मकबूजा वादी, जिसे आप दुनिया का सबसे बड़ा ओपन एयर प्रिजन कहते हैं। भारत की अफवाज जुल्म करती है। भारत के अंदर माइनॉरिटीज के लिए भारत को जहन्नुम बना दिया है। मुसलमानों तक को ज़िबा कर दिया गया। वो पाकिस्तान के साथ ईद मनाते हैं क्योंकि उनके दिल पाकिस्तान के साथ जुड़े हुए हैं। भारतीय फौज तो उन पर जुल्म और जबर के पहाड़ तोड़ना चाहती है। जिस तरह से ऑपरेशन सिंदूर का जवाब ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस ने दिया, भारत एक्सपोज हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मखदूम शहाबुद्दीन। सबसे पहले तो आलम इस्लाम को, तमाम मुसलमानों को ईद उल अज़हा की ढेरों खुशियाँ मुबारक हों। नाज़रीन किराम, दो तीन इंतहाई अहम पहलू हैं जिन पर बात करना ज़रूरी है। इस ईद के दिन एक तरफ तो मुसलमान ईद मना रहे हैं, लेकिन बहुत से ऐसे मुसलमान भी हैं जिन पर जुल्म और जबर के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। उन मुसलमानों का जिक्र किए बगैर और उन मुसलमानों को याद किए बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते। एक जानिब तो फ़लस्तीन के अंदर जो जुल्म हो रहा है वो तो हम सब देख रहे हैं, लेकिन जो मकबूजा वादी, जिसे आप दुनिया का सबसे बड़ा ओपन एयर प्रिजन कहते हैं, जिसमें मजलूम और निहत्ते कश्मीरियों के साथ जो भारत की अफवाज जुल्म करती हैं, जो जबर है और वहाँ पर जो गैर कानूनी तौर पर वो काबिज़ हैं, उसकी बात किए बगैर मैं ये समझता हूँ कि हमारी ईद जो है वो अधूरी है। नरेंद्र मोदी की बीजेपी सरकार, जो कि आरएसएस के हिंदुत्वा के नज़रियात से इंस्पायर्ड है, ये वो सरकार है जिसने इस वक्त भारत के अंदर माइनॉरिटीज़ के लिए भारत को जहन्नुम बना दिया है। और बिल्कुल ये आरएसएस और वो जो एक ग्रेटर इंडिया और हिंदुत्वा के जो आइडियोलॉजी है, उसी को ये आगे लेकर बढ़ रहे हैं। भारत के अंदर अगर आप हिंदू नहीं हैं, अगर आप कोई भी माइनॉरिटी हैं, रिलीजियस माइनॉरिटी हैं, तब भी आपके लिए कोई जगह नहीं है। चाहे आप मुसलमान हैं, चाहे आप क्रिश्चियन हैं, चाहे आप सिख हैं, या फिर इवन अगर आप हिंदुओं में भी अपर कास्ट के हैं, लोअर कास्ट से आपका ताल्लुक नहीं है, फिर आपके लिए ऑल इज़ वेल। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो फिर आपके लिए मुश्किलात हैं। अब भारत के अंदर माइनॉरिटीज़ के साथ जो जुल्म होता है, अगर उसकी बात करें, उसकी दास्तानों के ऊपर अगर हम बोलना शुरू करें, तो यकीन माने वक्त कम पड़ जाएगा, लेकिन वो दास्तानें ख़त्म नहीं होंगी। आप ईद उल अज़हा की मिसाल ही ले लें। मकबूजा वादी पर तो बाद में आते हैं। भारत के अंदर जो कुर्बानी के दिन और कुर्बानी से पहले मुसलमानों के ऊपर एक चेक रखा होता है इन्होंने। आपको पता है कि मॉब लिंचिंग की जाती है, मुसलमानों तक को ज़िबा कर दिया गया कि जी गाय और ये सारे मामलात और वो सब कुछ, क्या कुछ नहीं भारत के अंदर किया गया। और अब भी इस वक्त मकबूजा वादी की अगर हम बात करें, तो जब से नरेंद्र मोदी ने मकबूजा वादी का स्टेटस इल्लीगली बदला है, भारत के कॉन्स्टिट्यूशन में तब्दीली करके आर्टिकल 370 वाला जो मामला था, उसके बाद से तो मकबूजा वादी के अंदर जुल्म और जबर के जो पहाड़ तोड़े गए। एक जानिब फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस किए जाते हैं, एक जानिब दहशतगर्दी के वाक़यात जो हैं उन्हें बुनियाद बनाकर, जो कि फॉल्स फ्लैग होते हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ की जाती हैं, बल्कि मकबूजा वादी के जो लोग हैं उनकी ज़िंदगियाँ जो हैं वो भी अजीरन कर दी जाती हैं। IIOJ यानी कि इंडियन इल्लीगली ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर, इस वक्त उसमें क्या हो रहा है? आप देखें कि गुज़श्ता जितनी ईदें वहाँ पर गुजरी हैं, वो ईदें कर्फ्यू के माहौल में गुजरी हैं। उन ईदों के ऊपर ऑल्दो मकबूजा वादी के लोग, यहाँ तक मैं आपको बताऊँ कि ईद उल फितर जब चांद का मामला आता है ना, और अगर भारत और पाकिस्तान डिफरेंट डेज पे ईद अनाउंस करें, तो वो किसके साथ ईद मनाते हैं? वो पाकिस्तान के साथ ईद मनाते हैं, क्योंकि उनके दिल पाकिस्तान के साथ जुड़े हुए हैं। और सैयद अली गिलानी ने क्या बात कही थी? पाकिस्तान का से रिश्ता क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। ये जो एक रिश्ता है ना पाकिस्तान से, ये जो ईमान का रिश्ता है, ये उनका नहीं टूट सकता। अच्छा, यही एक रीज़न है कि एलओसी की आप बात कर लें ना, तो एलओसी पर जब भारतीय फ़ौज बिला इश्ताल फायरिंग करती है, तो उनके लिए एलओसी पर कार्रवाई करना बड़ा आसान होता है, क्योंकि वो उसमें पाकिस्तान की अफवाज को भी निशाना बनाते हैं और आज़ाद जम्मू और कश्मीर के अंदर मासूम निहत्ते शहरियों को भी। लेकिन जब हमारी फोर्सेस जहाँ से उन्हें जवाब देती हैं, तो हमें बहुत ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता है, क्योंकि उस तरफ मकबूजा वादी के अंदर भी हमारे अपने लोग हैं जिनके दिल हमारे साथ धड़कते हैं, जिनके साथ हमारा रिश्ता अटूट है। तो इसलिए ये मैं आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट समझाना चाह रहा हूँ। वहाँ पर भारतीय फौज जो है, वो चाहे इस पार के कश्मीरी हो, उस पार के आज़ाद कश्मीर के हों या मकबूजा वादी के, भारतीय फौज तो उन पर जुल्म और जबर के पहाड़ तोड़ना चाहती है, और वो सिर्फ और सिर्फ वहाँ पर अपनी अजारादारी कायम रखने के लिए। अभी भी नाज़रीन इकराम, आप ये देखें कि मकबूजा कश्मीर के अंदर ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस के बाद इतनी सख्ती के बावजूद बैनर्स लग गए दरख्तों पर, खंभों पर, मुख्तलिफ जगहों पर। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की तस्वीर, पाकिस्तान की एयरफोर्स के जो ऑफिसर्स हैं उनकी तस्वीर, पाकिस्तान की फोर्सेस को ट्रिब्यूट, ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस को ट्रिब्यूट। ये एक मैसेज है ना उनकी तरफ से, साइलेंट मैसेज है
کہ بھائی وی اسٹینڈ ود پاکستان اینڈ وی اسٹینڈ ود پاکستانی فورسز. اب آپ یہ دیکھیں کہ پہلگام انسیڈنٹ کے بعد کتنے انکاؤنٹرز کیے گئے, آلدو یہ پہلگام انسیڈنٹ کے کسی حملہ آور کو نہیں پکڑ پائے. دے میزریبلی فیلڈ ایٹ اٹ, اور آج کے دن تک دے آر فیلنگ ایٹ اٹ نا. ایک بندہ یہ پکڑنے میں ناکام ہے, لیکن کتنے ہی یہ فیک انکاؤنٹرز کر دیتے ہیں. اب فیک انکاؤنٹرز کی ایک الگ داستان ہے. اس سے پہلے پیلٹ گنز کا معاملہ آپ کو پتہ ہے, جو وہاں پر, اور دنیا کا اگر سب سے بڑا اوپن ایئر پریزن کہا جائے نا, کہ کسی ایک پورے خطے کو جیل میں تبدیل کر دیا گیا, تو وہ مقبوضہ وادی ہے. اور بھارت اب اس سارے معاملے کے اندر بھاگنے کی کوشش کرتا ہے. مسئلہ کشمیر, ابھی ٹرمپ نے یہ بات کی کہ انٹرنیشنل ایشو ہے, اس کے اندر ہم میڈیشن کے لیے تیار ہیں. بھارت پوری دنیا کو کہتا ہے کہ نہیں جی یہ دو طرفہ معاملہ ہے, دو طرفہ معاملہ ہے. اور جب پاکستان بات کرتا ہے کہتا ہے دو طرفہ نہیں, ہمارا انٹرنل معاملہ ہے. اب انف از انف. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پاکستان نے اب یہ فیصلہ کر لیا ہوا ہے کہ بھارت کو اس معاملے کے اندر سے جو ایک ایزی انہیں واک اوے مل جاتا ہے نا, وہ انہیں نہیں ملے گا. بھارت اس معاملے کے اندر اتنی آسانی سے نکل نہیں پائے گا. اور اب اٹ از ہائی ٹائم, مقبوضہ وادی کے اندر بھی جو ایک چیز اندر ہی اندر پنپ رہی ہے, جو انقلاب اندر ہی اندر پنپ رہا ہے نا, جو بھارتی فورسز کا ظلم, جو بھارتی فورسز کا جبر ہے, وہ انپریسیڈنٹڈ ہے. آپ مثال بھی اس کی ہزاروں میں, مطلب میں اسے الفاظ میں بیان کروں, جو وہاں پر ہاف ویڈوز ہیں, جو وہاں پر لوگوں کو لاپتہ کر دیا جاتا ہے, پھر معصوم لوگوں کے گھروں کو جلا دیا جاتا ہے, گھروں کو آگ لگا دی جاتی ہے, پھر نوجوانوں کو پکڑا جاتا ہے, پھر انہیں فیک انکاؤنٹرز کے اندر مار دیا جاتا ہے, روزانہ کی بنیاد پہ وہاں پر اس طرح کے ظلم اور جبر کیے جاتے ہیں. تو وہ جو ایک اندر ہی اندر لاوا ابل رہا ہے نا, وہ اب لاوا پھٹنے کے قریب ہے. میں آپ کو یہ بھی بتا دوں, اور جس طرح سے آپریشن سندور کا جواب آپریشن بنیادم مرصوص نے دیا, بھارت ایکسپوز ہو گیا. بھارت کی ولنریبلٹیز جو ہیں وہ ایکسپوز ہو گئی ہیں. بھارت جو ہے اس کے ایک خطے کے اندر بہت بڑی عسکری طاقت کا جو ایک وہ امیج بناتا تھا, وہ بھی پاش پاش ہوئی, اور ڈپلومیٹک طاقت کا جو ایک امیج انڈیا کریٹ کرتا تھا, وہ بھی پاش پاش ہوئی. اور بدترین طریقے سے بھارت جو ہے وہ ایکسپوز ہوا. یہ سب کچھ ہم نے وٹنس کیا, یہ سب کچھ ہم دیکھ چکے ہیں. تو اب اگر آپ اس سیناریو کو سمجھنے کی کوشش کریں اور ایک براڈر پرسپیکٹو میں دیکھیں, تو انڈیا از ناؤ ایٹ اٹس ویکسٹ. بھارت کو بنگلہ دیش کی سائڈ سے بھی ٹف ٹائم مل رہا ہے, کوئی ہمسایہ بھارت سے خوش نہیں ہے. چائنا نے ہماچل پردیش, اروناچل پردیش جو ہے اس کے اندر ایریاز کے نام تبدیل کر کے اپنی اتھارٹی بتا دی کہ بھئی ہمارا کلیم ان کے اوپر برقرار ہے, واٹ ایور یو وانٹ ٹو ڈو تم کرو, لیکن ہمارا کلیم اس کے اوپر ہے, اور جب ہمیں بہتر لگا ہم آ کے یہ ایریا لے جائیں گے. چکنز نیک کے اوپر جو بنگلہ دیش اور چائنا کو ایک میسج دینے کی بھارت نے کوشش کی کہ یہ ہمارے سسٹر سٹیٹس نہ لے لینا, وہاں پر بھارت جو ہے وہ اپنی S-400 اور رافیل لگا رہا ہے. بھئی S-400 اور رافیل تو پاکستان کے لیے بھی لگائے تھے, کیا بنا؟ اب دیکھیں انڈیا ہیز بین ایکسپوزڈ, اور انڈیا ڈپلومیٹک تنہائی کا بھی شکار ہو چکا ہے. ڈپلومیٹک سطح پر بھی بھارت کمزور ہے. اینڈ آئی تھنک کہ اب کشمیر کے اندر جو ایک آزادی کی تحریک ہے, جو فریڈم موومنٹ ہے, جو ان کا بنیادی حق ہے, رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن, حق خود ارادیت ان کا بنیادی حق ہے, ایز انشرائنڈ ان ویریس یونائٹڈ نیشنز کی جو قراردادیں ہیں ان کے اندر, جو ریزولوشنز ہیں UNSC کی, سیکیورٹی کاؤنسل کی ریزولوشنز کے مطابق یہ انشرائنڈ ہے. دس از ہائی ٹائم. اور ایک جانب ہم عید منا رہے ہیں, لیکن وہی دوسری جانب ہمیں یاد رکھنا ہوگا مقبوضہ وادی کے اندر لوگوں پر آج کا دن بھی وہاں پر پریزن کا ماحول ہے, وہاں پر ڈر اور خوف کا ماحول ہے, لیکن زیادہ عرصے تک یہ چلے گا نہیں, یہ چلتا ہوا ہمیں نظر نہیں آ رہا. اور اللہ تعالیٰ مقبوضہ وادی کے کشمیری جو ہیں ان کا حامی و ناصر ہو, اور ان کی اللہ نصرت کرے, ان کی مدد کرے. جیسے آپریشن بنیادم مرصوص میں ہمارا یہ ایمان ہے کہ اللہ نے ہماری مدد کی اور پاکستان سرخرو ہوا, اسی طرح سے انشاءاللہ اب یہ وقت آ چکا ہے کہ کشمیری بھی سرخرو ہو. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.